तमाम तलबा सबक नंबर 11 खोलें, पेज नंबर 56 यानी 56 पेज नंबर। अपनी किताब को सामने रखें और जो बातें मैं आपके सामने बयान करूँगा सबक के ताल्लुक़ से, उसको आप किताब में भी देखें और जो माने आपको समझ में नहीं आते हैं वो अपनी किताब सामने रखें और अल्फाज मानी मौजूद हैं उसको देखें। जो अल्फाज माने आपको समझ में नहीं आएंगे मैं यहाँ पर बोर्ड के ज़रिए इसको समझाऊँगा, और जो बातें आपको कुछ मुश्किल पेश आती हैं आप उसको पेंसिल के ज़रिए से वहाँ पर अंडरलाइन कर दीजिए, फिर आप मुझे पर्सनली पूछ सकते हैं। अब हम बच्चों पढ़ेंगे सबक नंबर 11, उन्वान है फूल ही फूल। सबक नंबर 11 फूल ही फूल। तो यहाँ पर कुछ बातें मैं बयान करूँ इससे पहले आपके सामने तस्वीर भी है किताब में, उसके ज़रिए से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फूल क्या चीज़ है। अब मैं इसका पैराग्राफ पहला पढ़ूँगा, फिर उसके ज़रिए से आपको इसके बारे में बताऊँगा। फूल कुदरत की सन्नाई का हसीन, दिलकश और रंगीन शाहकार है। फूल ऐसी चीज़ है जिसको देखते ही मुसर्रत का एहसास होता है और दिल व दिमाग पर एक अजीब कैफियत छा जाती है। फूल हमारे दिल को तरावट बख्शते हैं। सच तो यह है कि फूल इंसानी ज़िंदगी का एक अटूट हिस्सा है। उम्मूमन खूबसूरत चेहरे को फूल ही से तशबीह दी जाती है। इंसानी ज़िंदगी में फूलों की बड़ी अहमियत है। ईदों और त्योहारों में फूल का कसरत से इस्तेमाल होता है। शादी ब्याह का तो फूलों के बगैर तस्वुर भी मुहाल है। शादी ब्याह के मौक़ों पर फूल की सजावट पर लाखों रुपये खर्च किए जाते हैं। जलसे जुलूसों में आराइश और ज़ेबाइश के लिए फूलों का बेइंतहा इस्तेमाल होता है। गुलपोशी हमारे तमद्दुन का एक हिस्सा बन गई है। गर्द इंसानी ज़िंदगी में फूल काफ़ी अहमियत रखते हैं। फूल माहौल को खूबसूरत बनाते हैं, चमन को रानाई बख्शते हैं। तो बच्चों यहाँ पर आपके सामने मैंने पहला पैराग्राफ पढ़ा और इसके अंदर यही कहा गया है कि फूल एक अल्लाह की तरफ से हमारे लिए एक अनमोल तोहफा है। फूल ही से हम देखते हैं कि फूल जो भी इंसान देखता है तो उसके ज़रिए से उसे खुशी होती है और मुसर्रत का एहसास होता है। इसीलिए औरतें अपने खूबसूरती के बढ़ाने के लिए और आराइश और ज़ेबाइश के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही शादी ब्याह, जिसका सबक का तस्करा भी है कि शादी के अंदर या प्रोग्रामों के अंदर फूल अगर ना हो तो फिर वो शादी सोनी सोनी लगती है, उसके अंदर कोई मज़ा नहीं होता। इसीलिए किसी को हदिये के तौर पर जो चीज़ दी जाती है वो फूल है, इसलिए कि फूल ताजगी की अलामत है और उसके अंदर जो खुशबू होती है वो खुशबू हमारे पूरे माहौल को मुअत्तर कर देती है। तो इसीलिए कहा सबक के निगार ने फूल कुदरत की सन्नाई का हसीन, दिलकश और रंगीन शाहकार है। फूल एक तो अल्लाह ताला की कुदरत है और सन्नाई कारीगरी जो बनावट है, ये बनावट भी इसकी खूबसूरत है और देखने वाले को भी अपनी तरफ माइल करती है, इसलिए कि उसका एहसास ऐसे खुशनुमा बन जाता है कि दिल उसकी तरफ खींच जाता है। और एक रंगीन शाहकार है, अल्लाह ने उसको ऐसा रंग दिया है, ऐसा रंग के ज़रिए से बनाया है कि जिसको देखने से इंसान का दिल खुश होता है। फूल ये ऐसी चीज़ है जिसको देखते ही मुसरत का एहसास होता है और एक इंसान की फितरी चीज़ है कि अच्छी चीज़ देखता है तो उसको खुशी होती है और बुरी चीज़ या कोई ऐसी चीज़ देखता है जो उसको नापसंद हो तो उसका दिल भी उसकी तरफ माइल नहीं होता। तो वही कहा फूल ऐसी चीज़ है कि जिसको देखते ही मुसर्रत का यानी खुशी का एहसास होता है और दिलो दिमाग पर एक अजीब कैफियत छा जाती है। इंसान जब किसी टेंशन में हो, परेशानी में हो और उसके सामने कोई चीज़ ऐसी आ जाती है तो परेशान होता है, लेकिन कोई अच्छी चीज़ देखता है तो फिर उसके ज़रिए से उसकी परेशानी दूर होती है और एक तरह से उसके दिलो दिमाग पर एक अच्छी चीज़ छा जाती है। तो वही कहा गया दिलो दिमाग पर एक अजीब कैफियत यानी उसका मिजाज बदल जाता है, उसका मूड ही चेंज हो जाता है। फूल हमारे दिल को तरावट बख्शते हैं, यानी हमारे दिल को तरावट यानी ताजगी बख्शते हैं, यानी फूल को देखते ही इंसान खुश होता है और मुरझाया हुआ दिल भी इंसान का ताज़ा ताज़ा हो जाता है। सच तो यह है कि फूल इंसानी ज़िंदगी का अटूट हिस्सा है, यानी इंसान की ज़िंदगी में फूलों के बगैर कोई भी चीज़ उसकी मुकम्मल नहीं होती। एक तो इंसान जो इत्र इस्तेमाल करता है उसके अंदर भी फूल ही शामिल होते हैं, साबुन हो या जितने पाउडर हो या जो भी चीज़ हो, एक तो उसके फूलों के ज़रिए ही से उसकी पूरी बनावट होती है। दूसरे औरतें अपने शादी ब्याह के मौके पर हो या फिर किसी फंक्शन में हो तो वो अपने लिए फूलों का इस्तेमाल करती हैं, या फिर कोई महफिल सजी हो उस महफिल के अंदर भी फूलों ही का इस्तेमाल होता है, या फिर किसी को हम प्रोग्राम में बुलाते हैं, अपने मेहमान बनाते हैं जलसे जुलूसों में, तो उसमें भी उनके लिए फूल दिया जाता है। तो फूल इंसानी ज़िंदगी का एक अटूट हिस्सा है, यानी ऐसा एक
سلسلہ بنا ہوا ہے جو نہ ٹوٹنے والا ہے۔ عموماً خوبصورت چہرے کو پھولوں سے تشبیہ دی جاتی ہے، یعنی جب بھی ہم کسی خوبصورت انسان کو دیکھتے ہیں یا خوبصورت چھوٹے سے معصوم بچے کو دیکھتے ہیں تو کہ ہمارا پیارا ننھا منا بچہ، پھول جیسا بچہ کہتے ہیں۔ تو اسی لیے پھول کی خوبصورتی کی وجہ سے، پھول کی تر و تازگی کی وجہ سے، پھول کی خوشبو کی وجہ سے اچھی چیز کو یا اچھی شکل کو بھی پھول سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ تو انسانی زندگی میں اس سے معلوم ہوا کہ پھولوں کی بڑی اہمیت ہے، یہاں تک کہ بعض مرتبہ جب انسان مر جاتا ہے، اس کو دفنایا جاتا ہے تو اس سے پہلے بھی اس کے جنازے پر پھولوں ہی کا حصہ ہوتا ہے۔ عیدوں اور تہواروں میں پھول کا استعمال کثرت سے ہوتا ہے، اور اگر کوئی عید ہو یا پھر تہوار ہو تو پھر اس میں پھولوں کے بغیر ہماری عید ہو یا پھر شادی بیاہ ہو اس کا تو تصور بھی نہیں، یعنی ہم خیال بھی نہیں کر سکتے کہ شادی ہو یا عید ہو اور اس میں پھولوں کا استعمال نہ ہو۔ شادی بیاہ کے موقعوں پر پھولوں کی سجاوٹ پر لاکھوں روپے خرچ ہوتے ہیں۔ جب شادی ہوتی ہے تو کئی اسٹیج کو سجانے میں یا پھر دلہوں کو تیار کرنے میں، دلہنوں کو تیار کرنے میں کئی لاکھوں روپے اسی میں خرچ ہو جاتے ہیں۔ جلسے جلوسوں میں آرائش و زیبائش کے لیے پھولوں کا بے انتہا استعمال ہے۔ اب کوئی پروگرام کرتے ہیں، کوئی جلسہ جلوس ہوتا ہے تو اس میں بھی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے، لوگوں کو اس پروگرام کی طرف مائل کرنے کے لیے، بلانے کے لیے ہمارا پروگرام کا جو اسٹیج ہوتا ہے، جو ہمارا چہ نشین ہوتا ہے، اس کو بھی ہم لوگ پھولوں سے اتنا بہترین مزین کرتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے لوگ اس پر مائل ہوتے ہیں۔ تو گل پوشی ہمارے تمدن کا حصہ بن گئے۔ کوئی مہمان آتا ہے تو اس کو پھولوں کا ہار پہناتے ہیں یا پھول پیش کرتے ہیں، تو یہ ہمارے تمدن کا، ہمارے کلچر کا، ہمارے رہن سہن کا ایک حصہ بن گیا ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم اچھے آدمی کو جب بلاتے ہیں تو اس میں اس کے ذریعے پھول دیتے ہیں۔ غد انسانی زندگی میں پھولوں کی کافی اہمیت ہے۔ سے معلوم پڑا کہ ہماری جو زندگی ہے اس زندگی کے اندر لوگوں سے ہمارا ملنا جلنا، آپس میں اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، اس میں بھی پھولوں ہی کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ پھول ماحول کو خوبصورت بناتے ہیں۔ پھول کی اہمیت کیوں ہے؟ اس لیے کہ ماحول کو خوبصورت بناتے ہیں، اس کی خوشبو سے پورا ماحول خوشبودار بن جاتا ہے اور اس کے ذریعے سے ہر ایک آدمی وہاں پر آنا بیٹھنا پسند کرتا ہے۔ اور چمن کو رعنائی بخشتے ہیں۔ چمن کہتے ہیں باغ کو، گارڈن یا باغ، اس کی خوبصورتی اسی لیے ہے کہ اس کے اندر اس کے اندر پھول کے درخت ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے جو الگ الگ قسم کے پھول ہوتے ہیں تو وہی اسی کے ذریعے سے اس باغ کی، گارڈن کی خوبصورتی بڑھتی ہے۔ اگر اسی گارڈن کے اندر، اسی باغ کے اندر کانٹے دار درخت ہو تو پھر انسان جانا پسند نہیں کرتا۔ پھر آگے ہے، پھول نہ صرف خوبصورتی اور دلکشی عطا کرتے ہیں بلکہ اپنی خوشبو سے ماحول کو معطر بھی کرتے ہیں۔ تو بھائی جیسے میں نے کہا کہ یہ صرف خوبصورتی نہیں بلکہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچنے کا، دلکشی کہتے ہیں کسی کی طرف دل ہمارا مائل ہونا، دل کھینچ کر جانا۔ تو یہاں پر بتایا گیا خوشنما، یعنی خوشنما ماحول ہوتا ہے تو اس کے ذریعے سے وہ ماحول کو معطر کرتے ہیں، خوشبودار کرتے ہیں۔ پھولوں کے اور بہت سے فائدے ہیں۔ اکثر پھول ہی سے پھل بنتے ہیں۔ جتنے بھی پھل ہم کھاتے ہیں اس پھل کی علامت کیا ہے؟ درخت لگاتے ہیں، درخت بڑھتا ہے، درخت بڑھنے کے بعد اس میں پھول آتے ہیں، پھر پھول کے بعد بیج آتے ہیں۔ تو ہر چیز کے اندر پھول ایک اہم کام کرتا ہے۔ پھول مختلف مدارس سے گزر کر کبھی پھل اور کبھی بیج بن جاتے ہیں۔ الگ الگ مرحلوں سے پھول کیا ہوتا ہے؟ کبھی پھل بنتا ہے، کبھی بیج بنتا ہے، اور اناج کے طور پر غذا میں ہمارے کھانے پینے کے لیے یہی پھول غذا بن جاتے ہیں، جس کے ذریعے سے بیج ہوتے ہیں، پھل ہوتے ہیں۔ پھول کئی طرح کے ہوتے ہیں، بہت سارے پھول ہیں، بہت سارے قسمیں۔ اللہ کی قدرت ایسی بڑی ہے کہ اللہ نے کئی قسموں کے پھول بنائے ہیں، ایک خوشبودار اور دوسرے بغیر خوشبو کے۔ اللہ کی قدرت یہ ہے کہ اللہ نے جہاں خوبصورتی بنائی اور اسی کے اندر خوشبو بھی عطا فرمائی، پھر اس کے بعد ایسے پھول بنائے جس کے اندر خوشبو ہی نہیں ہوتی، اور کچھ بے حد خوبصورت اور رنگین، کچھ تو بہت ہی خوبصورت اور رنگین ہیں۔ خوشبودار پھولوں میں چننا میں گلاب، چمپا، موگرا، چمیلی، گلشبو، رات کی رانی، مگن مست وغیرہ ہیں۔ اور کم خوشبو والے چند پھول ہیں سورج مکھی، کنول، جاسوس، گل ہزارہ، سدا سہاگن، گیندا للی اور گل چینی وغیرہ۔ تو یہ چند نام تھے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کرنا ہے، اور کتاب میں بھی آپ کے سامنے موجود ہیں۔ انشاءاللہ آگے اس کے قسموں کے بارے میں اور بیان کیا جائے گا۔ تو تب تک کے لیے ہماری جو چیز آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے اس کو آپ پڑھیں، اور جو باتیں آپ کو سمجھ میں نہ آئیں وہ پھر ہم کو بذات خود ہم سے پوچھیں۔